डॉक्टर मदीहा सैयद जी, आपका स्वागत है, आपका इस्तकबाल है फिर से। थैंक यू। आई होप कि अब आवाज बेहतर आ रही होगी। बेहतर नहीं, बहुत अच्छी आ रही है। थैंक यू सो मच। तो डॉक्टर मदीहा जी, कुछ शॉर्ट इंट्रोडक्शन आपका बताइए, कौन है आप और कहाँ से है? कुछ छोटा सा इंट्रोडक्शन, फिर मैं असल मुद्दे की तरफ आऊंगा। ठीक है, मैं पाकिस्तान से हूँ और इस वक्त मैं यूनाइटेड स्टेट्स में हूँ और मैं फिजिशियन हूँ, एमडी, एमबीबीएस। वाह। और जी, और मैंने अपना छोटा सा चैनल बनाया हुआ है। जस्ट आई एम ए फ्री थिंकर, एक्स मुस्लिम। और बेसिकली मैंने चैनल तो बनाया था सोशल इश्यूज के लिए, और उसमें मैं आऊँगी ख़वातीन के राइट्स और जो छोटी छोटी प्रॉब्लम्स होती हैं। बट व्हाट हैपन कि हर चीज़ जो भी मैं जिस भी टॉपिक को मैं उठाती थी, तो आगे इस्लाम जो है ना वो एज ए हर्डल आ जाता था बीच में। कोशिश मेरी ओके। शुरू में थी कि मैं इस्लाम को ना टच करूँ, मैं एक सटल तरीके से बात करूँ ताकि लोग मेरी बात को सुने, क्योंकि एक्सेप्टेंस नहीं आती लोगों में, स्पेशली दूसरे जो रिलीजन्स हैं उसमें ये है कि जिस तरह क्रिश्चियनिटी है उसको काफ़ी जब साइंटिफिक रेवोल्यूशन आया तो चर्च और स्टेट को अलहदा कर दिया गया। तो ये डिबेट्स काफ़ी सालों से, कई सदियों से चल रही हैं कि रिलीजन वर्सेस साइंस वर्सेस एथियज्म। लेकिन जो इस्लाम है ना उसको कभी इतनी ओपनली डिस्कस नहीं किया गया, उसको चैलेंज नहीं किया गया। एक तो ये वजह है कि वेरी एक्सट्रीमिस्ट जो माइंडसेट है, जो फॉलोअर्स हैं इस्लाम के, और उसकी वजह दूसरी वजह है कि इंटरनेट भी नहीं था उस वक्त। तो जो लोग सोचते भी थे, क्वेश्चन भी करते थे इस्लाम के मुतालिक, वो खामोश ही रहते थे, क्योंकि एक तो ये कि गुनाह है, फिर आप आउटकास्ट हो जाते हैं, आपको फैमिली ही नहीं अलहदा कर देती है। और जिस तरह जो मुर्तद का वर्ड है इस्लाम में, अगर कोई रिलीजन को छोड़ दे, मुझे नहीं पता बाकी रिलीजन्स के बारे में कि किसी और मज़हब में ऐसा है कि आप मज़हब छोड़ दें तो आपको कत्ल कर दिया जाए। तो इस्लाम को छोड़ने की सज़ा कत्ल है। तो नोबडी थॉट कि इट्स वर्थ इट कि आप अगर आप इंटरनेट से पहले कि अगर आप मज़हब छोड़ भी दें तो आप इसको ओपनली डिस्कस करें और अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में डालें, क्योंकि आपको ये नहीं पता आपको कोई सपोर्ट मिलेगी या नहीं। तो जब मैं कोई भी टॉपिक उठाती थी, मुझे नज़र आता था कि इस्लाम को डिस्कस किए बगैर आप ऑनेस्टली किसी भी इशू को एड्रेस नहीं कर सकते। तो फिर मैंने आहिस्ता-आहिस्ता इस्लाम पे बात करनी शुरू की। तो मेरे आई डोंट कॉल माय चैनल एज़ लाइक एन एक्स मुस्लिम, बट आई कॉल माय सेल्फ एज़ अ फ्री थिंकर। बट जस्ट लाइक बिकॉज़ आपने इस्लाम छोड़ दिया है तो एक एक्स मुस्लिम तो आप हैं ही बाय हाँ, डिफ़ॉल्ट। थप्पा लग जाता है वो। जी। जी। अच्छा, डॉक्टर मदीहा जी, बहुत सुन के अच्छा लगा कि आप एक फिजिशियन हैं और एमबीबीएस के साथ साथ आपने एमडी भी किया है। तो बीइंग अ फीमेल हमारे लिए मतलब बहुत प्राउड फीलिंग आ रही है, एंड नाउ यू आर एक्स मुस्लिम, तो हमारी फीलिंग जो है वो डबल हो गई है, प्राउड जो हम फील कर रहे हैं। आप ये जो एमबीबीएस और एमडी जो डिग्री आपने ली है वो पाकिस्तान से ली थी या फिर आप यूएस आने के बाद आपने ये डिग्री ली है? अगर आप बताना चाहती है तो बता सकती है। इफ यू वांट टू स्किप दिस क्वेश्चन, इट्स टोटली अप टू यू। नो एमबीबीएस मैंने पाकिस्तान से किया था। फिर जब मैं यूनाइटेड स्टेट्स में मूव हुई तो फिर मैं यहाँ के एग्जाम्स आपको करने पड़ते हैं, यूएसएमएलई स्टेप 1, स्टेप 2, स्टेप 3। उसके बाद आपको रेजिडेंसी करनी पड़ती है 3 साल की, देन यू गेट एमडी। तो ओह, लॉन्ग लॉन्ग पाथवे बुढ़ा हो गुड। जाता है बंदा। ओके। मदिया जी, सबसे पहला मेरा सवाल ये है आपसे कि अच्छा, मीनवाइल जितने लोग देख रहे हैं, मैं बीच बीच में आप लोगों को बोलता रहूंगा कि डॉक्टर मदीहा जी का जो चैनल है उसको आप लोग सब्सक्राइब कर ले। और एक फीमेल वॉइस हमारे लिए बहुत जरूरी है, जैसे कि हमने पहले भी खवातीन के साथ इस तरीके की इंटरव्यू की है, स्पेशली एक्स मुस्लिम फ्रॉम पाकिस्तान। फिर हमारे भारत की जो एक्स मुस्लिम्स है वो भी चैनल चला रही हैं, एक्स मुस्लिम एंजल जी है, रब्बानी जी है, और भी इस तरीके के चैनल है। तो उसमें एक बढ़ोतरी जो है वो डॉक्टर मदीहा सैयद जी की भी है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो जो फीमेल वॉइस सामने आ रही है उनको आगे बढ़ाना, उनको सपोर्ट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि
बहुत से बार क्या होता है कि जो खवातीन होती है अपनी मोमिनाएं होती है, वो पर्दे की वजह से हम जैसे मर्द एक्स मुस्लिम के चैनल पे जुड़ना जो है वो प्रिफर नहीं करती, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मसले मसाइल होते हैं जहां पे उनको फिर शर्म आने लग जाती है कि भाई कैसे बात करे। तो अगर इस तरीके से फीमेल एक्स मुस्लिम चैनल्स हो, चाहे वो अपने आप को फ्री थिंकर कहें, तो एक उनको प्लेटफॉर्म मिलेगा जहां पे वो खुल के अपनी बात रख सकती है, और बहुत जरूरी है कि उनकी आंखें भी खुले। तो आप लोग जो है मदीहा जी का चैनल ऑलरेडी पिन किया हुआ है, आप लोग उसको सब्सक्राइब कर ले। डॉक्टर मदीहा जी, सबसे पहला सवाल, व्हाट वाज योर बैकग्राउंड, आई मीन जो फैमिली बैकग्राउंड रिलीजियस था, कैसा था आपका पालन पोषण, कैसे हुआ, स्ट्रिक्ट माहौल था, आपने इस्लाम को कितना सीरियसली लिया, क्या मदरसे में भी कुछ पढ़ाई की है, कितना आपने इस्लाम को पढ़ा, सारी चीजें बताइए। द स्टेज गोज टू यू, आई मीन द माइक गोज टू यू। अच्छा, थैंक यू सो मच साहिल। मैं एक छोटा सा कमेंट करना चाहूँगी कि जो मेरा चैनल है, मैं देखती हूँ कि आपके चैनल पे काफ़ी ख़वातीन आती हैं और काफ़ी आप उनको एजुकेट करने की कोशिश करते हैं। तो मेरा चैनल भी स्पेशली फॉर फीमेल, बिकॉज़ मैंने, अगर आप जाके मेरी वीडियोज़ देखें तो काफ़ी सारी वीडियोज़ मैंने विमेन के इश्यूज़ पे ही बनाई हैं। और उसकी वजह यही है कि एक तो ख़वातीन को चार दीवारी के अंदर इतना ताड़ के रखा जाता है कि उनकी वॉइस है ही नहीं, और अगर कोई हिम्मत करके बोलने की कोशिश भी करती है तो उनको चुप करा दिया जाता है। अभी शुरू होने से पहले, मैं जॉइन करने से पहले मैं देख रही थी कि आपको कितनी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा, आपका फ़ोन ब्लॉक हुआ है। कल ही अवैस के चैनल को ब्लॉक कर दिया गया। शायद मेरे चैनल को भी बंद कर दिया जाए, बिकॉज़ ये जो हम लोग बातें कर रहे हैं बहुत आसानी से हज़म होने वाली नहीं है। हम बेसिकली सच पेश कर रहे हैं, और जिसको छुपाया गया है झूठ बोल-बोल के। तो अब इसको हज़म करना इतना आसान नहीं है, तो हम सबको प्रॉब्लम्स आएँगी। शायद मेरा भी चैनल बंद हो जाए तो फिर मैं देखूँगी कि मैं दोबारा से स्टार्ट करना है या क्या करना है, बट वी विल कीप ऑन डूइंग व्हाटएवर वी आर। लिखती रहूँगी मैं, कहीं न कहीं किसी न किसी प्लेटफ़ॉर्म पे मैं बोलती रहूँगी, अपनी आवाज़ उठाती रहूँगी। तो अगर हमारी आवाज़ों को ये बंद करने की कोशिश करेंगे तो वी विल कंटिन्यू डूइंग। जहाँ तक आपका डेफिनेटली। सवाल है, मैं पाकिस्तान में एक जो मिडिल क्लास फैमिली है उससे मेरा ताल्लुक़ था। मेरे पेरेंट्स कोई इतने रिलिजियस नहीं थे, कोई ख़ास हमारे घर में मज़हबी माहौल नहीं था। एक जो एवरेज मुसलमान की जो होती है, नमाज़ पढ़ ली, आपको नमाज़ का एक जो रिग्रेट रहता है, हर वक़्त नमाज़ नहीं पढ़ी, नमाज़ छोड़ दी। एक जो हर वक़्त सर के ऊपर एक ना आपकी तलवार लटकी रहती है नमाज़ की, वो थी। अपने बहन-भाइयों में सिर्फ़ मैं सबसे ज़्यादा रिलिजियस थी। मैं नहीं बताऊँगी मेरे कितने बहन-भाई, जस्ट फॉर देयर प्रोटेक्शन, फॉर देयर सेक। लेकिन मैं अपने बहन-भाइयों में ज़्यादा रिलिजियस थी। मैं बड़ी बाकायदगी से नमाज़ पढ़ती थी, कोशिश करती थी कि मैक्सिमम नमाज़ें पढूँ, 5 वक़्त तो नहीं पढ़ती थी। मज़हब की एजुकेशन वही, जो एक दफ़ा आपने कुरान जो फ़ॉर्मेलिटी के लिए तमाम मुसलमान एक दफ़ा पढ़ लेते हैं, और फिर उसके बाद कभी ख़त्म हो गया, उस पे आपने पढ़ लिया, कभी किसी के घर कोई डेथ हो गई तो उस पे कुरान पढ़ लिया, मतलब एक बेसिक फ़ॉर्मेलिटी का कुरान आपने पढ़ा। लेकिन वो जो एग्ज़ाम के लिए पास होने पे आप मनते मानते हैं कि अगर मेरी फर्स्ट आ गई तो 100 नफ़ल पढ़ूँगी, एक जो एक ब्राइबरी होती है अल्लाह को देते हैं आप, वो करते थे। या फिर कभी भी कोई किसी के घर में मिलाद हो गया तो उस पे पढ़ लिया। या फिर अगर रबीउल अव्वल आ गई तो रात को सारी रात पढ़, जो आप जाग के 1-2 और इवेंट्स होते हैं जिसमें आप सारी रात जाग के करते हैं, मुझे अब याद नहीं आ रहा। अब शब-ए काफ़ी बरात, शब-ए शब-ए मेराज, बारात में जिसमें लैलतुल आपकी, कद्र। हाँ, जिसमें आपकी किस्मत लिखी जाती है, फिर लैलतुल कद्र में रमज़ान में आप ताक रातें ढूँढते हैं, उसमें आप सारी-सारी रात, तो ये सब कुछ हमने किया हुआ है। बल्कि मैं तो 2 दफ़ा उस पे इतिकाफ़ में भी बैठी हूँ। एक दफ़ा मैं 3 दिन के लिए बैठी हूँ, एक दफ़ा मैं 7 दिन के लिए बैठी थी। उसमें जो आप करते हैं, ये जो लेकिन मैं इस अपने बहन-भाई में सबसे ज़्यादा करती थी। तो ये मेरा बैकग्राउंड था। अरे वाह! बहुत ज़बरदस्त। वो 3 दिन और 7 दिन, पूरा टोटल 10 दिन आपने कंप्लीट कर दिया। क्योंकि 10 दिन का एहतिकाफ होता है, तो वो आपने एक बार 3 दिन, एक बार 7 दिन कंप्लीट कर दिया। तो बेसिकली जैसे कि आपने बताया कि बहुत ज़्यादा रिलीजियस आपका घराना नहीं था, और मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ी वजह है कि आपको आपकी जो
डिग्री वहाँ पे कंप्लीट करने का पूरा मौका मिला, एमबीबीएस आप वहाँ पे कंप्लीट कर पाई। अगर बहुत ज्यादा रिलीजियस होता तो हमने देखा है कि बहुत ज्यादा रिलीजियस घराना जो है फिर वो तो 10वीं तक भी पहुंचने नहीं देते हैं, लेट अलोन एमबीबीएस, वो तो बहुत दूर की बात हो जाएगी। लेकिन कहीं ना कहीं आपके अंदर रिलीजियस ज्यादा ना होते हुए भी एक अल्लाह की मोहब्बत थी, रसूलुल्लाह की मोहब्बत थी, इस्लाम से बहुत ज्यादा आपको प्यार था, मोहब्बत थी, और हर मुसलमान की तरह आप भी इसको एक सबसे सच्चा, बल्कि सबसे सच्चा नहीं, यही सच्चा मजहब आप मान रही होंगी। तो ऐसी क्या वजह हुई, या फिर कब से आपके दिमाग में ये बातें आने लगी, क्या टर्निंग पॉइंट था जहां पे फिर आपको ऐसा महसूस होने लगा कि यार कुछ तो गड़बड़ी है? कौन सा अच्छा, स्टेज? जी हाँ, तो मैं ये कहती हूँ कि जो मुसलमान है ना वो 3 टाइप के मुसलमान होते हैं। एक तो वो होते हैं जो सर तन से जुदा वाले, दे कैन नॉट, जो तालिबान या आईएसआईएस या इस टाइप के मुसलमान हैं जिनको एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट, ठीक है। एक जो मिडिल में होते हैं वो जो आते हैं आपके चैनल पे और आके बहस करने की कोशिश करते हैं कि उन्हीं का रिलीजन सच्चा है, जो कि उनको नजर आ रहा होता है कि गलत बातें हैं, वाइफ बीटिंग गलत है, जो जायदाद में हिस्सा लड़कियों को देना वो गलत है, औरत को तलाक का हक ना मिलना गलत है, इस तरह की जो बातें हैं जो इस्लाम की हैं। लेकिन वो ना कोई रैशनल इसका बना लेते हैं कि नहीं, इसके पीछे अल्लाह सुब्हाना व तआला की ये हिकमत है, इसके पीछे ये हिकमत है, जो आके रैशनलाइज करते हैं। और एक मैं थर्ड कैटेगरी में थी, जो थर्ड कैटेगरी है ना वो मजहब के अंदर है, उसको पता है कि कुछ बातें गलत हैं और वो उसको क्वेश्चन करता है। तो मैं ये थर्ड कैटेगरी में थी। मुझे हमेशा से ये प्रॉब्लम थी कि ये क्या बात हुई, औरतें क्यों घर में रहें, औरतें क्यों पर्दा करें, मर्द क्यों नहीं पर्दा करते, औरतों को भी तो मर्द पसंद आ सकते हैं, हमारी भी तो आंखें हैं, मर्दों को सिर्फ नजरों का हिजाब है, हमें कह देते हम भी नजरें नीची कर लें तो सारा मसला हल हो जाता। या फिर मैं लड़की हूँ तो मैं कमतर क्यों हूँ, मर्द क्यों कवाम है। या फिर जो हज पे जाना है तो महरम लेके जाएं, वाई कैंट आई गो अलोन, इस तरह की मैं क्वेश्चंस करती थी। दूसरी जो रसूल की मोहब्बत है, अल्लाह की मोहब्बत तो एक नेचुरल चीज है ना जो डाली जाती है। रसूल की मोहब्बत में हमेशा ना मुझे होता था कि समथिंग इज रॉन्ग, कोई दाल में कुछ काला है। मुझे होता था वो ज्यादा अल्लाह मियाँ के लाडले, हम क्यों उन पे दरूद भेजे। मैं ये कहती होती थी बचपन में ना। फिर मुझे ये भी होता था कि उनकी फ्रेंड्स और फैमिली क्यों, फातिमा की जन्नत की सरदार हैं, लाइक हम क्या सौतेले हैं अल्लाह मियाँ के। लाइक मुझे ये क्वेश्चंस आते थे। फिर हमारी जो इस्लामियात की किताब है पाकिस्तान में, उसमें उनकी ना 11 या 12 वाइफ्स जो थी प्रॉफिट की, उनके बारे में हमें पढ़ाते थे। तो वो ना मुझे, क्योंकि मैं छोटी थी मुझे समझ नहीं आती थी, लेकिन मुझे उलझन बहुत होती थी कि इतनी बीवियां क्यों हैं एक बंदे की, लाइक व्हाट वाज द रीजन। और जब उस वक्त आयशा की, मेरी इस्लामियात की किताब में मुझे अच्छी तरह बताया कि आयशा का बताते थे कि हुजूर जो हैं वो गुड़ियों से खेलते थे उनके साथ। तो उस वक्त मुझे थोड़ा अजीब लगता था, लेकिन इस तरह नहीं होता था कि क्वेश्चन पैदा हो कि व्हाई अ लिटिल गर्ल इज हिज वाइफ। लेकिन ये क्वेश्चन मेरे जहन में आते थे। तो नहीं तो आपको, अच्छा मदिया जी, मैं बीच में आपको टोक सकता हूँ ना? नो इश्यूज? या नो प्रॉब्लम। अच्छा ओके। साहिल भाई, अच्छा, जो बैक स्टेज, साहिल हाँ भाई एक सेकंड में आपको रोकूंगा जरा। यार चैट में कुछ लोग बदतमीजियां कर रहे हैं, प्लीज भाई लोगों इस तरह ना करें, अदरवाइज चैट ऑफ करनी पड़ेगी मुझे। चैट ऑफ और नहीं, हमारे जो मॉडरेटर है वो सीधा टाइम आउट दे, अगर फिर भी ना माने तो सीधा ब्लॉक कर दे। जी ओके। जी और जो बैक स्टेज में जो मोमिन हजरात है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि थोड़ा मदीहा जी से जब बातें कंप्लीट हो जाएंगी फिर मैं आप लोगों को लेता हूँ, आप लोग टेंशन ना लीजिए। मोहम्मद गुफरान, शाहदिल अहमद साहब, शारजिल अहमद साहब, थोड़ा सा सब्र करिए, ये सेशन कंप्लीट होने के बाद आपको जो है ना वो लिया जाएगा और हम आपसे बात करेंगे। अच्छा ये बता अच्छा, दो साहिल भाई, ये जो गेस्ट हाँ, नीचे और लोग जुड़े हुए हैं वो लोग चैलेंजिंग वाले मोमिन हैं, चैलेंज दे के आए हुए हैं। तो भाई लोगों अच्छा, आप लोग इस तरह की बात नहीं करें कि भाई हमको लिया नहीं, हम बैठे थे। जरा 1 घंटे बाद जुड़िए प्लीज। हाँ, अभी ये सेशन के बाद आप लोग जुड़ना, आपसे बात करेंगे। चैलेंजिंग वाले जितने मोमिन हजरात है, हम तो चाहते हैं चैलेंजिंग वाले मोमिन हजरात आए तो उनसे बात करें, कोई मुश्किल नहीं। अच्छा मदिया जी, आपको जो डाउट आया कि हजरत आयशा जो है वो छोटी बच्ची है और वो गुड़िया के साथ, खिलौने के साथ खेल रही है, तो आपने तो कहा आप एमबीबीएस है, आप एमडी है, आप फिजिशियन है,
تو آپ لوگوں کو پڑھایا نہیں گیا کہ وہ 1400 سال پہلے عرب میں جو ہے وہ 6 سال کی بچی جو ہے وہ آج کی 18 سال کے جیسی جوان اور ایک دم پرفیکٹلی جیسا کیا کہتے ہیں اس کو سنی لیونی جیسے ہو جاتی تھی؟ یہ نہیں پڑھایا گیا آپ کو سائنس میں؟ ہمارے مومن حضرات تو یہی کہتے آ کے کہ وہ 1400 سال پہلے بچیاں جو ہے 6 سال میں 9 سال میں 18-20 سال کی طرح ہو جاتی تھی. آپ کی مجھے آواز نہیں آ رہی. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہاں آپ کی آپ ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی. میں پھر سے ریپیٹ کر دوں؟ نہیں مجھے سمجھ آ گئی ہے. نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. دیکھیں یہ اس کو ریشنلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ظاہر ہے ایک ایسی چیز ہے جو کہ حدیث میں بیان کی اور متواتر حدیث میں ہے. یہ جب میں نے اسلام پڑھا تو میں نے دیکھا ہے کہ صحیح بخاری نہیں صحیح مسلم میں کئی جگہ کئی نریٹرز نے یہ ایک ہی بات کی ہے. تو اس بات میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ان کی ایج اتنی ہی تھی. اب اس بات کو جسٹیفائی کرنے کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں وہ تو اس زمانے میں بچیاں جوان ہو جاتی تھی. وچ از ٹرو کہ اس زمانے میں جو ہے کسٹم شاید یہ تھا کہ چھوٹی بچیوں کی شادیاں کر دیتے تھے. یہاں ابھی بھی جو پاکستان کے ٹرائبل ایریاز ہیں, ہندوستان میں بھی ہوگا کہ جہاں چھوٹی بچیوں کی شادیاں کر دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی وجہ جہالت ہے, اگنورینس ہے. ٹھیک ہے. اب جب ماڈرن ٹائمز آتے ہیں تو آپ ایک چیز میں یہ کہوں گی کہ دیکھیں ایک زمانہ تھا جب سلیوری تھی دنیا میں. ٹھیک ہے. اور اس کو ٹھیک سمجھا جاتا تھا. جو اس وقت کے لوگ تھے وہ سلیوری کو غلط نہیں سمجھتے تھے. پروفٹ کے زمانے میں اس زمانے میں شاید بچیوں کی شادیاں چھوٹی ایج میں کر دی جاتی تھی. ہم اب جب آپ کے پاس اویئرنیس آتی ہے اس میں تھوڑا سا کریکٹ کر دوں آپ کو. جی ہاں میں وہ بھی آ رہی. میں آپ کو سارے پوائنٹس دوں گی. دوسری پوائنٹ یہ ہے کہ صرف پروفٹ نے کی, ان کے باقی فرینڈز کی کوئی ڈاکیومنٹیشن نہیں کہ وہ باقی لوگوں نے بھی کی. اس کے علاوہ ان کی اپنی بیٹی کی شادی تبھی ہوئی جب وہ جوان تھی. تو یہ ایک آئسولیٹڈ سا انسیڈنس ملتا ہے. اس کے علاوہ اتنی ساری شادیوں کی کیا جسٹیفیکیشن ہے وہ سمجھ نہیں آتی ہے. تو یہ سارے کافی سارے کوسچنز ہیں. لیکن میڈیکلی یہ بات بالکل غلط ہے کہ بچیاں جوان جلدی ہو جاتی تھیں. اس زمانے میں بچیاں اتنی ہی ہوتی تھی جتنی آج کل کے زمانے میں ہے. اس زمانے میں اویئرنیس نہیں تھی, شاید جہالت تھی, تو اس کی وجہ سے یہ کام ہوتا تھا. آپ کو ایز اے ہیومن بینگ ہوز بورن ان دس سینچری ایک غلط چیز کو غلط کہنے میں آپ کی انٹلیکچوئل آنیسٹی ہے کہ آپ کہیں کہ یہ غلط تھا. اس کو ریشنلائز کرنے کی کوشش نہ کریں. ہاں ہمیں اس زمانے کو اس زمانے کے حساب سے دیکھنا چاہیے, ٹھیک ہے ہوا تھا. لیکن جب آپ کا کلیم یہ ہو کہ وہ شخص ہی از اے رول ماڈل فار ریسٹ آف ہیومینٹی فار ایور اینڈ ایور, دین دیر از اے پرابلم. کہ پھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہے. تو یہ اس طریقے سے آپ کاؤنٹر کریں. میں بیسکلی میں یہ کہتی ہوں کہ آپ آئیڈیالوجی کو چیلنج کریں. آپ جو اس کے فالوورز ہیں ان کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کریں انسٹیڈ آف ڈیمونائزنگ دا فالوورز ہو آر جو فالو کریں اس آئیڈیالوجی. کیونکہ وہ سارے میرے جیسے لوگ ہیں جو اپنے معصومیت میں یا اپنی ہمیں اویئرنیس نہیں تھی. جب ہمیں اویئرنیس ملی ہے کہ اور بھی یہ اس کو کوشچن کیا جا سکتا ہے, جس پہ میں بھی آؤں گی. آپ اپنا یہ اگر میں نے آپ کے سوال کا جواب دے دیا تو بالکل بہت اچھے سے آپ نے کہا. میرے کو لگا کہ کہیں وہ مومنہ والا مومن مطلب خوش نہیں ہو جائے آپ کے آرگیومنٹ سن کے. تو آپ نے بڑے اچھے سے اس کو کور کیا کہ بھائی سب سے پہلی بات تو وہاں وہ ٹائم میں بھی جو بچیاں تھیں وہ بچیاں ہی رہتی تھی, کوئی بڑی نہیں ہو جاتی تھی. اور اس کی جو دلیل ہے وہ خود حضرت عائشہ کی خود کی زبانی ہے کہ وہ گڑیا سے کھیلتی تھی اور وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے جب ولیمہ والا دن تھا ان کا تو وہ کہتی ہے مجھے پتا بھی نہیں تھا میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. حالانکہ جو میچور لڑکی ہوگی اس کی شادی اس کی ولیمہ اس کو اچھے سے پتا ہوتا ہے کہ آج میری شادی آج میرا ولیمہ ہے, کیونکہ ایک بہت بڑا لائف کا یہ بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے تو پتا ہوتا ہے. تو حضرت عائشہ کا یہ کہہ دینا کہ بھائی مجھے پتا ہی نہیں تھا میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور میں جھولے میں کھیل رہی تھی سہیلیوں کے ساتھ اور مجھے لایا گیا, تو یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ وہ عام بچیوں کی طرح ہی تھی اس ایج میں اور ان کو پتا نہیں تھا, نہ وہ فزیکلی میچور تھی نہ مینٹلی میچور تھی. اور دوسری چیز جو آپ نے بہت اچھے سے کہا ہے, مومن حضرات اس کو گارڈ باندھ لے کہ اگر آپ لوگوں کا یہ دعویٰ نہیں ہوتا کہ رسول اللہ جو ہے وہ تا قیامت تک رول ماڈل ہے, اسوۃ حسنہ ہے, تو سوال ہم اتنا نہیں اٹھاتے تھے. کیونکہ چلو تھوڑی دیر کے لیے ہم مان لیتے کہ بھائی اس زمانے میں یا پرانے زمانے میں لوگ
चाइल्ड मैरिज भी करते थे। हालांकि उसमें भी एक बहुत बड़ा सवाल ये है कि जो चाइल्ड मैरिजेस होती भी थी वो बच्चों में होती थी, यानी जो लड़का है वो भी बच्चा है, जो लड़की है वो भी बच्ची है। उस लिहाज से भी आपके रसूलुल्लाह जो है वो ऐसा नहीं है कि हम उस जमाने का है करके छोड़ दे, क्योंकि रसूलुल्लाह 53 इयर्स के एक बूढ़े इंसान है, और जो हजरत आयशा है वो 9 साल की है, बच्ची है, तो उसको तो किसी भी तरीके से हम जस्टिफाई आप लोग कर ही नहीं सकते। लेकिन जो आपका जो इतना बड़ा क्लेम, इतना बड़ा दावा आ जाता है कि लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, ये बेस्ट रोल मॉडल है और कयामत तक के लिए बेस्ट रोल मॉडल है, यहाँ पे फिर प्रॉब्लम आ जाता है, और यहाँ पे फिर आप लोगों से और आपके रसूल के बारे में सवाल किया जाएगा। और जैसे कि मदिया जी ने बताया कि ये जो कहा जाता है कि उस जमाने में छोटी बच्चियों से शादी की जाती थी, ये नॉर्मल था, तो खुद रसूलुल्लाह की बेटी का एग्जाम्पल मौजूद है, हजरत फातिमा का, जहां पे बड़ी उम्र के जो 2 रिश्ते आए थे उनके पास, हजरत अबू बकर और हजरत उमर के, तो रसूलुल्लाह ने वो रिश्ता एक्सेप्ट नहीं किया, बल्कि उनकी शादी हजरत अली से करवाई। तो ये भी इस बात की दलील है कि देवर वेरी वेल नोइंग कि भाई बच्चों की शादी बूढ़ों से नहीं करना है, या जवानों की शादी एकदम बूढ़ों से नहीं करना है, ये इतनी समझ उनको थी। तो जब अपनी बच्ची के लिए इतनी समझ थी, तो दूसरी की बच्ची के बारे में उन्होंने ये क्यों नहीं सोचा। तो बहुत अच्छे से आपने पूरे पॉइंट्स कवर किए डॉक्टर मदिया जी, आगे बढ़िए आप। फिर क्या हुआ आगे जब ये ख्याल आया उसके बाद? बस ये मैं सोचती थी, और मुझे ये होता था, मैं कहती थी जब मैं अल्लाह मियाँ के पास जाऊंगी तो मैं ये बातें पूछूंगी कि ऐसा क्यों किया, इतनी ज्यादती औरतों के साथ क्यों की। तो लेकिन कभी इस्लाम से बाहर निकलने, मुर्तद का लफ्ज मैंने बचपन में सुना हुआ था, मुल्हिद का कभी गौर नहीं किया क्या है, मुझे था कि उस जमाने में कुछ लोग हुए थे, उनको फिर दे टुक केयर ऑफ देम एंड दैट्स इट। कभी ये सोचा नहीं कि ये एथियज्म का मुझे नहीं पता था। फिर ये हुआ कि मैं अमेरिका में ही थी, तो यहाँ पे मेरी जिंदगी में थोड़ा सा टफ टाइम आया, तो मुझे लगा कि अल्लाह से कनेक्ट करना चाहिए ना। तो बचपन से जब कहते हैं कि आप कुरान पढ़ें, हमें टाइम नहीं होता, तो मैंने कहा चलो कुरान को ना पढ़ते हैं। तो मैं काम पे जाती थी, मेरी ड्राइव थी 40-45 मिनट्स की, तो उसमें मैंने ना यूट्यूब पे उर्दू में तर्जमा लगा लिया ना कुरान की एक आयत, वो एक आयत पढ़ता था, उसको उर्दू में तर्जमा करता था। तो वो जो मैंने आयत जब मैंने सुननी शुरू की ना, तो मतलब मेरा ख्याल है मैं तीसरे पारे तक पहुंची थी। मेरे ज़हन में डाउट्स आना शुरू हो गए, क्योंकि हर दूसरी तीसरी आयत के बाद अच्छा मैं बड़ी डिस्ट्रेस में थी। तो मुझे था कि मुझे ना थोड़ा हौसला मिलेगा, तसल्ली मिलेगी कुरान को पढ़ के ना, कि अल्लाह मियाँ कहेंगे फ़िक्र ना करो, मैं तुम्हारे पास हूँ, तुम्हारा ख्याल रखूँगा। एक जो बचपन में आपको बताया जाता है ना कि अल्लाह मियाँ आपसे बड़ा प्यार करते हैं, अल्लाह मियाँ बच्चों से बड़ा प्यार करते हैं। तो मैंने कहा कोई इस तरह के तसल्ली के लफ्ज़ होंगे कुरान में ना। तो कुरान में अल्लाह मियाँ जो कॉन्स्टेंटली एक ग्रुप ऑफ काफिर जो दे वर लाइक प्रेजेंट एट वन टाइम इन हिस्ट्री, मुसलसल उनके बारे में फ़िक्रमंद थे कि ये मुझे क्यों नहीं मानते हैं, मैं इनको मज़ा चखाऊँगा, मैं इनको जहन्नम में फेंकूँगा, ये आग में हमेशा जलेंगे, फिर वहाँ पे नहरें बह रही होंगी और हूरें होंगी। बार-बार लाइक एवरी थर्ड, फोर्थ वर्स मुझे तो लग रहा था कि एक ही बात रिपीट हुए जा रही है। फिर वो मतलब बड़े टॉर्चर तरीके से कि मैं उनकी खाल निकाल दूँगा, फिर नई खाल आ जाएगी, फिर मैं उनके साथ ये करूँगा, ये देखेंगे, मैं इनके साथ करता अच्छा टॉपिक, फिर कोई रैंडम सी कोई स्टोरी शुरू हो जाती थी, उसके बाद फिर यही बात, फिर कोई और हाँ, कहानी, अच्छा वो कहानी भी खत्म नहीं होती थी। कहानी हाँ, कहीं बीच से शुरू होती थी, कहीं बीच में खत्म हो जाती थी, फिर वो कुछ नई बात शुरू हो जाती थी, फिर वही दोबारा काफ़िरों के साथ मैं ये करूँगा, और जो मुत्तकीन हैं उनके साथ ये करूँगा। अब मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि मैं कहाँ फिट होती हूँ, लाइक व्हेन इज़ ही गोना से कि आई गॉट यू, मैं आई एम हियर फॉर यू। ऐसा कोई मुझे तसल्ली, मेरा जो मैं डिस्ट्रेस में थी ना, मैं थोड़ी और मैं डिस्टर्ब हो गई। मैंने कहा ये अल्लाह मियाँ मुझे बार-बार क्यों कह रहे हैं मैं तुम्हें जहन्नम में डालूँगा? मुझे लगा हुँ, कि वो मुझे कह रहे हैं मैं जहन्नम में जाऊँगी, क्योंकि गिल्ट तो आपके अंदर होता है ना कि आप दुपट्टा नहीं लेते, आप नमाज़ें पूरी नहीं पढ़ते, और आप सर कवर नहीं करते, और आप गैर महरमों से मिलते हैं, और ये वी डोंट फॉलो इस्लाम द वे इस्लाम कैन नीड्स टू बी फॉलोड एज़ अ वुमेन। तो औरतों के लिए तो बड़ा मुश्किल है कि उन्हें तो नामहरम से बात भी नहीं करनी, किसी को हाथ भी नहीं मिलाना। मेरे तो फ्रेंड्स हैं, मैं उनको हाथ भी मिला लेती थी मेल फ्रेंड से, और ये वो।
حق بھی کر لیتی تھی. مجھے تو ایسی بات, لیکن مجھے لگا کہ مجھے اللہ میاں کہہ رہے مجھے جہنم میں ڈالیں گے, تو میں نے کہا میں نے کیا کہ میں تو آلریڈی پریشان ہوں, مجھے کیوں جہنم میں ڈالیں گے. اچھا میں نے بند کر دیا, پھر میں نے دوبارہ کوشش کی, میں نے پھر پڑھنا شروع کیا. It was very heavy on my heart, the قرآن, ٹھیک ہے. اس کے بعد 13 چیپٹر تک میں گئی ہوں اور میں I gave up, اس میں کوئی نئی بات نہیں تھی. اور پھر نا مجھے میں نے اپنی ایک فرینڈ سے ڈسکس کیا نا. اچھا وہ میری فرینڈ اس وقت امریکہ. اچھا اس میں 1 منٹ دینا مجھے, آئی ایم ریئلی سوری, میری تھوڑی عادت ہے ڈاکٹر مدیحہ جی بیچ بیچ پہ ٹوکنے کی, آئی ایم ریئلی سوری. اچھا جو مدیحہ جی نے کہا ہے, میں سارے مومنوں کو یہ چیلنج دیتا ہوں, ٹھیک ہے, جو عام مومن حضرات ہم کو دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, اور جو باقی مومن بھی ہے, ہم کو بہت اچھے طریقے سے پتا ہے کہ ہندوستان میں, پاکستان کا اتنا تو میں نہیں بتا سکتا ہوں, لیکن وہاں بھی لگ بھگ اسی طریقے کی ہی سچویشن رہے گی. لیکن یہ بات طے ہے کہ اکثریت جو ہے مسلمانوں کی, وہ قرآن کو معنی کے ساتھ نہیں پڑھتی ہے. مسلمانوں کی اکثریت, اگر میں ایک پرسنٹیج آپ کو بتاؤں تو 95% کہنا غلط نہیں ہوگا, 95% مسلمانوں نے قرآن کو معنی کے ساتھ, میننگ کے ساتھ ابھی تک نہیں پڑھا ہے. یہ حقیقت ہے. تو جو کوئی بھی پڑھنے کی کوشش کرتا ہے, جیسے ڈاکٹر مدیحہ جی نے ابھی بتایا, آپ لوگ بھی ٹرائی کرو, ایک بار کھولو قرآن, اور جو بھی آپ جس لینگویج کو جانتے ہو, اردو جانتے ہو اردو ٹرانسلیشن لے لو, ہندی جانتے ہو ہندی ٹرانسلیشن لے لو, بنگالی جانتے ہو بنگالی ٹرانسلیشن لے لو, جو بھی آپ اس کو پڑھنے کی کوشش کرو. ڈاکٹر مدیحہ جی نے جیسے بتایا ہے, آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا. سٹوری کہاں سے شروع ہوئی, کب رک گئی, کہاں سے دوسری بات آ گئی, ہر 3-4 آیت کے بعد اللہ تم کو ڈرا رہا ہے, اس کے بعد جو ہے تم کو جہنم کی وہ ہولناکیاں بتا رہا ہے. یعنی یہی چلے گا, آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا. انہوں نے تو بھی 13 چیپٹر جو ہے, یا 13 پارے جو بھی انہوں نے کہا ہے, وہاں تک یہ پہنچ گئی. آپ 13 پارے یا 13 چیپٹر تک بھی نہیں پہنچ پاؤ گے, بیچ میں سے ہی چھوڑ دو گے. یہ کیا مصیبت ہے. انہوں نے کہا نا بہت ہیوی جا رہا تھا, آپ لوگوں کے لیے بھی ایک دم ہیوی جائے گا. سمجھ میں ہی کیوں کہ نہیں آئے گا آپ لوگوں کو. پھر آپ غور و فکر کرو کہ وہ خدا جو یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اس کتاب کو, اور مومن حضرات یہ دعویٰ کرتے ہیں, یعنی جو سپیکرز اور ملا مولوی, کہ یہ کتاب اس کو ہدایت کے لیے اللہ نے بھیجا, لوگوں کے لیے بھیجا, تو وہ اتنی ان آرگنائز کیوں ہے, یہ اتنی ایمبیگیوس کیوں ہے, اتنی کنفیوزنگ کیوں ہے. پھر آپ اس پہ غور کرو تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ خدا اس طریقے کی کا مطلب کیا کہتے, اتنی بیکار فارم میں اپنا میسج نہیں پہنچا سکتا. جو بھی اسکرپٹ رائٹر تھا قرآن کا, بڑا ہی گھٹیا قسم کا اسکرپٹ رائٹر تھا. آج کے اسکرپٹ رائٹر کوئی پکڑ لیتے تو وہ اور اچھے سے آپ کو جو ہے کتاب بنا کے دیتا. تو اس میں کوئی بھی نہ فصاحت اور بلاغت, اور جو چورن بازی آپ کے ملا مولوی کرتے ہیں, آپ کو کچھ نہیں ملے گا. بس ایک بار پڑھ کے دیکھو. اور وہی ایکسپیرینس ڈاکٹر مدیحہ جی کو بھی ہوا ہے, اور انہوں نے ابھی شیئر کیا. پلیز گو اہیڈ ڈاکٹر مدیحہ جی. اچھا تو وہ پھر میں میری ایک فرینڈ تھی, وہ میرے میڈیکل کالج کی تھی, وہ پھر پی ایچ ڈی کے لیے ادھر آئی امریکہ. تو اس نے مجھے بتایا کہ وہ ایتھیسٹ ہے, ٹھیک ہے. مجھے کافی دکھ ہوا, میں نے کہا may Allah guide her in right direction. جو ہم مسلمان کرتے ہیں ہمیں کافی افسوس ہوتا ہے کوئی اسلام سے نکل گیا. اب میں ظاہر ہے, میں نے آپ کو بتایا میں تیسری ٹائپ کی مسلمان تھی, میں خود بھی کافی ریشنل تھی, تو میں نے یہ تو نہیں کیا کہ میں اس کو مطلب اگریسو ہو جاؤں, پھر بات چیت بند کر دوں. ظاہر وہ میری فرینڈ تھی, کیونکہ عام طور پہ جو یہاں پر مسلمان ہیں وہ the minute you say کہ آپ جو ہیں اسلام میں نہیں ہے, تو وہ آپ سے بات چیت, آپ کا بائک آؤٹ کر دیتے ہیں, آپ سے بات چیت بند کر دیتے ہیں نا. تو وہ میں نے نہیں کیا, میں اس سے بات کرتی رہی. لیکن میں نے سوچا کہ میں اس کو دوبارہ اسلام میں لانے کے لیے میں اس کو اس کے جو آرگیومنٹس تھے وہ کہتی تھی سائنٹیفک مسٹیکس ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے قرآن میں. تو میں نے کہا میں نے جا کے نائکی ویڈیوز سننا شروع کی تاکہ میں اس کو جواب دے سکوں اس کے آرگیومنٹس کا کہ نہیں سائنٹیفک. تو میں کرتی گئی.
تو میں یہ 2014 کی بات ہے. شروع تو میں نے اس لیے کیا کہ میں اس کو آرگیومنٹس کے جواب دوں. اب وہ ہماری ریلیجن پہ نا ڈسکشن شروع ہو گئی. وہ مجھے آرگیومنٹس دیتی تھی تو میں کنونس ہو جاتی تھی. پھر میں دوبارہ جا کے پھر میں نے ذاکر ناغیر کو چھوڑ دیا. میں نے کہا نہیں غامدی صاحب کو سنتے ہیں نا, غامدی صاحب کے پاس اچھے آرگیومنٹس ہیں. اب میں نے غامدی صاحب کو سننا شروع کیا. اب میرے ذہن میں یہ ڈاؤٹ ہو گیا تھا پیدا کہ واقعی ڈز گاڈ ایگزسٹ. تو غامدی صاحب کا ایک پورا لیکچر ہے کہ کیا خدا کا کوئی وجود ہے. وہ کوئی سننا شروع کیا. 50 منٹ گزر گئے, انہوں نے اس سوال کے جواب نہیں دیے کہ کیا خدا ایگزسٹ کرتا ہے. مجھے تسلی نہیں. میں نے کہا شاید میں نے مس کر دیا, انہوں نے جواب دے دیا ہے, شاید میں نے مس کر دیا. میں نے دوبارہ سنا, وہ پھر بھی 50 منٹ مشکل سی اردو گھما کے بعد کوئی میرے پلے نہیں پڑی. اس کے بعد نا میں نے اپنی فرینڈ سے کہا میں کیا کروں نا. تو اس نے کہا ایسا کرو کہ میں تمہیں کچھ بکس بتاتی ہوں, وہ پڑھو. تو مجھے کرسٹوفر ہچنس کی کتاب ہے گاڈ از ناٹ گریٹ, وہ میں نے پڑھی اور it just like opened all the windows in my brain. It just like everything made sense. وہ جو میں نے the God is not great پڑھی نا, جو اس میں باتیں لکھی ہوئی تھیں وہ exactly جو میں فیل کر رہی تھی, جو میرے ذہن میں آ رہا تھا exactly وہ everything made sense. ٹھیک ہے, اس میں وہ سارے ریلیجنس کے بارے میں بات کرتے ہیں. اب مذہب کے بارے میں جو کتابیں لکھی جاتی ہیں نا, اس میں اسلام کو جو رائٹرز ہیں وہ نہیں ڈسکس کرتے جان بوجھ کے, کیونکہ آپ کو پتہ سلمان رشدی کے ساتھ کیا ہوا. جب بھی کبھی کوئی اسلام کو ٹچ کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کو یہ لوگ قتل کر دیتے ہیں, اگریسو ہو جاتے ہیں. لیکن کرسٹوفر ہچنس کی کتاب میں اس نے کرسچینٹی کو بھی ڈسکس کیا, اس نے سارے ورلڈ ریلیجنس کو, میرے خیال ہے ہندوازم کو بھی ڈسکس کیا, آئی ڈونٹ ریمبر, لیکن اس نے اسلام کو بڑے اوپنلی اس نے ڈسکس کیا. اور اس نے کہا کہ یہ سارے مین میڈ ہیں اینڈ ایوری تھنگ. اینڈ اس نے ایک وہ اسٹوری ہے مدر ٹریسا والی کہ کس طرح یہ سب مذہب بے وقوف بنا رہے ہیں. اس کے بعد میں نے رچرڈ ڈاکنز کی کتاب پڑھی. اس کے بعد میں نے ڈینیل ڈنیٹ کی بریکنگ دا اسپیل پڑھی. پھر میں نے سیم ہیرس کی پڑھی. ایک تو اس کی 2-3 کتابیں ہیں جو بہت زبردست ہیں, اینڈ آف فیتھ. اس کے بعد اس کی ایک مورل لینڈسکیپ, اور ایک اور بک ہے جو بہت زبردست ہے, لیٹر ٹو کرسچن نیشن. اور وہ یہ ساری کتابیں جب میں نے پڑھی نا, اس کے بعد میں نے سیپینز پڑھی. everything fell into place. مجھے کچھ سوچنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. اس کے بعد it just kept on building up کہ واقعی یہ مذہب جو ہیں سارے مین میڈ ہیں اور انسانوں نے خود بنائے ہیں. اس وقت they were trying to understand, کائنات کے رازوں کو سمجھنے کے لیے سمپل مائنڈیڈ لوگوں نے بنائے تھے. بیسکلی چھوٹے چھوٹے کلٹس کی صورت میں یہ ڈیولپ ہوئے, اور پھر آہستہ آہستہ اسٹیٹ لیول پہ جب انہوں نے اپنایا گیا لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے, اوپریس کرنے کے لیے, تو پھر اس طرح سے ان کو پروپیگیٹ کیا. پھر جنگیں ہوئیں, لوگوں نے قبضے کیے, انویڈ کیے, اور اس کے بعد جہاں جہاں جو جس مذہب نے کانکر کیا یا ان کو قبضہ کیا, وہاں پہ لوگ گئے اور وہ اس طرح سے انہوں نے اپنی مذہب لوگوں کو مذہبی بنایا. تو ایوری تھنگ میڈ سینس. اس کے بعد تو آپ کو, لیکن وہ قرآن آپ آپ مذہب کو چھوڑنا اتنا آسان نہیں ہے, کیونکہ آپ کو ایک تو یہ کہ سب سے زیادہ خوف آپ کو آخرت کا ہوتا ہے, مرنے کے بعد آپ کے پاس کیا ہوگا. لیکن مجھے اس لیے زیادہ نہیں ہوا کیونکہ جو اللہ کا جو امیج تھا نا, جو بنا ہوا تھا میرے ذہن میں, وہ شیٹر ہو گیا قرآن پڑھ کے. مجھے اللہ لگا بہت نارسسسٹ ہے. ہی جسٹ وانٹس ٹو بی پریزڈ. اپنی خود ہی تعریفیں کیے جا رہا ہے, تعریفیں کیے ہی جا رہا ہے. ہر تیسری آیت کے بعد یہ بھی آتا تھا, ایک تو جنت دوزخ کا بتا کے پھر خدا غفور ہے, رحیم ہے, پھر کوئی اور تعریف آ جاتی تھی. مجھے سمجھ نہیں آیا, میں نے کہا کیوں اپنی بار بار تعریف کیے جا رہا ہے. وی گاٹ اٹ, لائک آئی انڈرسٹینڈ کہ یہ کوئی آتھر, جس طرح میں اپنی کتاب لکھتی ہوں نا, میں ہر کتاب کے ہر صفحے پہ میں لکھوں میں بہت زبردست ہوں, آئی ایم لائک گریٹ. پھر میں اگلے پیج پہ تو آپ اریٹیٹ ہو جائیں گے, یار ہم نے سن لیا آپ گریٹ ہیں, لیکن گریٹنس کا تو دوسرے لوگ بتائیں گے نا کہ آپ گریٹ ہیں کہ نہیں. آپ خود تو نہیں بتائیں گے کہ آپ گریٹ ہیں. تو مجھے لگا کہ گاڈ اتنا نارسسسٹ کیوں ہے. پھر مجھے لگا کہ گاڈ بائی پولر ہے. ایک طرف اچھا یہ چیز مجھے کبھی ہضم نہیں ہوتی کہ بلکہ میں ابھی کچھ دن پہلے ایک ٹویٹر اسپیس پہ تھی اور میں کہہ رہی تھی جب میں نے قرآن کو پڑھا تو مجھے لگا کہ ایک ٹاکسک بک ہے, کیونکہ اتنی اگریشن ہے. ایک تو مسلمانوں کو دوسرے کرسچنز اور کیا جوز یہود و نصارہ کر کے
اتنا اگر ایک گاڈ نے پوری دنیا بنائی ہے تو وہ انسانوں کو محبت کا پیغام دے، وہ کیوں لڑوا رہا ہے انسانوں کو آپس میں ایک دوسرے سے، کیوں یہود و نصارہ کر کے وائی گاڈ. دیکھیں اتنی بلینز اینڈ بلینز آف گیلیکسیز ہیں، بلینز اتنی انفینٹ یونیورس ہے، اس میں ایک چھوٹی سی دنیا ہے، اس میں ایک ذرے جتنی ڈاٹ جتنی، اس میں انسان ہے جو کہ لائک ڈاٹ کے اندر آپ ایک انسان ڈالیں وہ اتنا چھوٹا ہے، اس میں گاڈ کے پاس کوئی ٹاپک نہیں ہے سوائے وہ انسانوں کی کیئر کرے کہ وہ اس کو مانتے ہیں کہ نہیں. لائک وڈ یو کیئر. میں اپنی ایک لائیو اسٹریم میں نے بات کی تھی کہ آپ سمجھیں کہ آپ گوگل کے CEO ہیں، جو گوگل پوری دنیا کو جو پھیلی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس میں آپ پاکستان کے یا انڈیا کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں آپ کے گوگل کے آفس کا جو سمجھے کہ کوئی چپڑاسی ہے، آپ کو یہ فکر ہے کہ وہ چپڑاسی مجھے مانتا ہے کہ نہیں CEO کہ میں CEO ہوں کیا. آپ مطلب آپ کو کانسٹنٹلی ٹینشن ہے، آپ ایک پوری کتاب لکھتے ہیں، اپنی آخری کتاب، یہ گوگل کا ایک مینول چھاپتے ہیں جو کہ آخری مینول ہے، اور اس میں آپ کو فکر ہے کہ وہ چوکی دار آپ کو مانتا ہے کہ نہیں. لائک مجھے لگا کہ یہ ہے گاڈ کا مائنڈ سیٹ. I just couldn't believe کہ this is the God who made the whole universe. Nobody can convince me کہ گاڈ کی فکر یہ ہے کہ لوگ اس کو مانتے کہ نہیں. Why would you care? Like if you made the universe like this, اتنی grand universe ہے, it speaks for itself کہ it's so grand. If the author of Quran is the God who made the universe, he wouldn't care کہ لوگ اس کو مانتے کہ نہیں. بالکل، بڑی زبردست آپ نے گوگل والی جو مثال دی ہے بڑی زبردست دی ہے، اور مومن حضرات کو خود اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ آپ لوگوں کا جو سو کالڈ خدا ہے، اور جہاں تک میری سمجھ ہے مجھے نہیں لگتا کہ دنیا میں جتنے بھی ریلیجن موجود ہے اس میں سے جو یہ اسلام والا خدا ہے، اسلام والا اللہ ہے، اس کے جیسا نارسسسٹ خدا کسی اور کے جتنے بھی ریلیجن ایگزسٹ کرتے ہیں ان کے کانسیپٹ میں ہوگا کہ وہ کنٹینیوسلی یہ چاہتا ہے کہ لوگ میری بڑائی کرے، پریز کرے، اور مجھے اگر نہیں مانا تو میں ہمیشہ کے لیے انفینائٹ ٹائم کے لیے اس کو جو ہے وہ جلاؤں گا. تو اتنا خطرناک خدا تو میرے کو نہیں لگتا کسی اور کے کانسیپٹ میں ہوگا جو کہ اسلام میں ہے. اور اگر کوئی قرآن پڑھے تو یہ والی فیلنگ اس کو ضرور آئے گی کہ یار مطلب اس کو کیوں منوانا ہے بھائی، کیوں منوانا ہے، اس کو کیا مل جائے گا اس کو منع. اور مومن حضرات بھی جب آ کے یہ جب ہم سوال کرتے ہیں اس کے جواب میں ایسی جلیبی بناتے ہیں. ایک بار تو یہ کہتے کہ اس کو فرق نہیں پڑتا، آپ اس کی عبادت کرو نہیں کرو، آپ کافر ہو جاؤ، آپ مرتد ہو جاؤ، پوری دنیا اللہ کی عبادت نہیں کرے، اس کے خدا ہونے میں ایک ذرہ برابر بھی فرق نہیں پڑے گا. جب آپ یہ بات بھی کرتے ہو کہ فرق نہیں پڑے گا، پھر اس کو کیوں اتنا فرق پڑ رہا ہے کہ وہ بے چین ہو جا رہا ہے، تل ملا رہا ہے، مچھلی کی طرح تڑپ رہا ہے وہ اپنی عبادت کروانے کے لیے، اور جو اس کی بات جو ہے نہیں سن رہا پھر اس کے لیے سزاؤں کی بات کرتا ہے وہ. یہ کیسا آپ لوگوں کا خدا ہے یار، اتنا نارسسسٹ. اچھا اس کو پھر وہ یہ بھی چاہتا ہے، وہ یہ بھی نہیں چاہتا کہ آپ جو ہے نا پاک صاف رہو، ایک دم صاف ستھرے رہو. وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ گناہ کرو اور گناہ کرنے کے بعد پھر معافی مانگو، تب اللہ کو خوشی ہوتی ہے. حدیث ہم نے آپ کو بار بار بتایا، اللہ نے کہا کہ اگر جو لوگ ہیں وہ اگر گناہ کرنا چھوڑ دیں گے تو اللہ جو ہے ان کو تباہ کر کے دوسری ایک قوم لے کے آئے گا جو گناہ کرے گی اور اس کے بعد اللہ سے معافی مانگے گی تو اللہ ان کو معاف کرے گا. تو یہ کیسا خدا ہے جو چاہتا ہے کہ لوگ جو ہے گناہ کرے اور پھر معافی مانگے؟ پورا کھیل تو اس نے اس طریقے سے ہی رچا نا، یہ تو پورا پری پلان تھا اللہ کا. اس نے ہی خود جو ہے وہ کانسیپٹ آف ایول جو ہے وہ شر کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ اندر ڈالی، پھر شیطان کو بھی لگا دیا تاکہ وہ شر کرنے میں اس کو اور آگے بڑھائے، بہکائے. تو یہ پورا کانسیپٹ ہی پورا فلاڈ ہے اور بالکل illogical نان سینسیکل کانسیپٹ دیتا ہے اسلام آپ کو. ٹیسٹ کا اور یہ سزا کا، گناہ کا، سارے کے سارے کانسیپٹ illogical ہے. یہ باتوں پہ آپ لوگوں کو، خاص کر کے جو مومن حضرات ہیں، ان کو ان باتوں پہ سوچنا چاہیے، کیونکہ آپ
लोगों की वजह से, आप लोगों की वजह से, इन द सेंस कि आपके इस्लाम की वजह से आप दिमागी अपंग हो गए हो, और उसी दिमागी अपंगता में आपने जहां भी आपकी मेजोरिटी आई है वहां का आप लोगों ने सत्यानाश कर दिया है। अब कुछ नहीं बचा तो वेस्ट की भी आप लोग बम्बू लगाना शुरू कर दिए। आए दिन हमें जो है वो केसेस नजर आते हैं कि क्या मामला आप उधर करते हो। शरिया का आपको वहां पे जो है वो, हमें यहाँ पे शरिया चाहिए, शरिया चाहिए, इस तरीके की चीजें आप लोग ऐसे खुदा के लिए कर रहे हो। यार खुद भी चैन से रहो, दूसरे को भी चैन से रहने दो।